अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, यहाँ पे सूरत हाल जो है बड़ी अजीबोगरीब हो चुकी हुई है इस वक्त। मीडिया में जिस तरह से पैसे बांटे गए उसकी एक रिपोर्ट सामने आई है। यानी वो हुकूमत जो कहती आ रही है कि हमारे पास चीनी सस्ती करने के पैसे नहीं है, हमारे पास बिजली सस्ती करने के पैसे नहीं है, हमारे पास आपको पेट्रोल पे सब्सिडी देने के पैसे नहीं हैं, उन्होंने मीडिया में एंकरों पे और बाकी लोगों पे किस किस तरह से पैसों की भरमार की है, पैसे बांटे और आपके मेरे खर्चे के पैसे बांटे, आपके मेरे टैक्सेस के पैसे बांटे, उसकी तफसीलात सामने आ चुकी हैं और हैरान कुन तफसीलात। मतलब जिसे कहते हैं ना कि आप स्टार्टल हो जाएंगे, ऐसी तफसीलात है नाज़रीन। उससे पहले मैं आपको एक इमरान रियाज की खबर दे दूं। मैंने इस पर बड़ा एक्सटेंसिव वीलॉग एक किया हुआ है इमरान रियाज के हवाले से, लेकिन जब मैंने वीलॉग कर लिया तो शाम तक कुछ नई अपडेट आ चुकी हुई थी। मैं वो ज़िमनी खबरें हैं वो पहले चला के आपको बता देता हूँ, क्योंकि इमरान रियाज के वालिद को कोर्ट के अंदर अदालत की प्रोसीडिंग के दौरान एक कॉल आती है। उस कॉल का जिक्र जो किया गया, मियाँ अली इशफाक साहब ने उस कॉल का जिक्र किया है, उसकी खबर मैं आपको पहले दे देता हूँ। फिर ज़रा इस पे आते हैं कि मीडिया में कैसे बंदर बांट हुई, किस तरह से जो है वो पैसे बांटे गए, मनपसंद एंकरों को, मनपसंद यूट्यूबर्स को पैसे बांटे गए। इसके पूरा चट्टा खट्टा जो है वो अब सामने आ रहा है, कल को नाम भी सामने आ सकते हैं, यू नेवर नो बाय द वे। अच्छा जनाब, ये मैं आपको ज़रा पहले इमरान रियाज के हवाले से बता दूँ और एक और भी खबर आपको दूंगा, इमरान खान की रातें कैसे गुजर रही हैं। इमरान खान की जो रात है वो उनकी जो छत है जहाँ पे इमरान खान को रखा गया है वो टिन की है। वो टिन की जो छत है नाज़रीन, वो बारिश होती है तो वहाँ से बहने लग जाता है पानी। उनके वकील ने जो बात की है ना, मैं ज़रा आपको सुनवाना चाहता हूँ कि इमरान खान की रात को उसके साथ होता क्या है। ज़रा ये सुनिएगा जनाब, ये ले जनाब। परसों बारिश हुई, तेज हवा चली, चेयरमैन पीटीआई जिस सेल में थे उसका छत तो टीन का बना हुआ था, वो टीन गिर गई और सारा रात भर पानी उसके सेल में गिरता रहा। जो मैट्रेस थी वो पूरी पानी में डूब गई थी और चेयरमैन पीटीआई रात को नींद नहीं कर सके। चेयरमैन पीटीआई, हाँ जी, ये अब आपने गुफ्तगू सुन ली है। इनके जो वकील है, इनका नाम अल्लाह भला करे भी आ जाएगा यहाँ पे, इनके वकील ने ये गुफ्तगू की है और फैसल जावेद खान साहब ने इसको पोस्ट किया है कि उनकी जो छत है वो टपकती है और टीन की छत है। मैं तो हैरान हूँ कि टीन की छत अगर है तो जब गर्मी तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा पड़ती होगी, क्योंकि देखें ना वो तो गर्म हो जाता है ना, टीन तो हल्की सी सूरज की गर्मी पड़े वो तो गर्म हो जाएगा, तप जाएगा, वो तो तांबा बन जाएगा वो तो इस शिद्दत की गर्मी में इमरान खान कैसे रहते होंगे, बड़ी ये एक हैरान कुन बात है। अब आते हैं अपने एक अगली ज़िमनी खबर की जानिब जो मैंने इंशाल्लाह आपको देनी थी। अच्छा नाज़रीन, अब ये महर शराफत अली है, वो कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह हम सब के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी और आप लोग समझ लें कि मायूसी के बादल छट गए, तुलुए सुबह करीब है। इमरान भाई यानी इमरान रियाज के वालिद साहब को आज अदालत में जो कॉल आई, मैं इसकी तस्दीक करता हूँ। बहुत से दोस्तों के मैसेजेस और कॉल्स थे कि कहाँ से कॉल थी। सिर्फ इतना बताऊंगा कि बहुत जल्द इमरान रियाज भाई अपनी फैमिली और हम सब के दरमियान होंगे। हर बात बताई नहीं जा सकती, हमें इमरान भाई चाहिए और यही हमारे लिए काफ़ी है। जल्द हमारा भाई हमारे दरमियान होगा। महर शराफत अली, ये कोई पीटीआई के कारकुन लग रहे हैं, इन्होंने ये बात की है। अच्छा, अब ये इस बात की तस्दीक होती है एक वीडियो बयान से जो कि मियाँ अली इशफाक साहब का है। मियाँ अली इशफाक ने एक वीडियो बयान में ये बताया है बाकायदा कि इमरान रियाज के वालिद को ड्यूरिंग द कोर्ट प्रोसीडिंग, आपको पता है ना आज इमरान रियाज के केस के हवाले से कोर्ट में समाअत थी, पुलिस ने कहा हमें 14 दिन का मजीद वक्त चाहिए और 14 दिन का मजीद वक्त उनको दे दिया गया। तो जनाब अब उस दौरान इमरान रियाज के वालिद को एक कॉल आती है। वो कॉल जो है क्या है वो उन्होंने एक वीडियो पैगाम के ज़रिए जो है वो बताई है। अच्छा, ये अब आपके सामने मैं वो रखने जा रहा हूँ, अल्लाह भला करे, ये सुनिए। नहीं, हमें जिस वक्त अदालत में हम आज पहुंचे हैं, अदालत में जो केस हमने जिन लाइंस पे आर्गू करना था वो डिफरेंट थी, जो अदालत के सामने सबमिशंस रखनी थी वो डिफरेंट लाइंस पे थी। लेकिन इमरान रियाज खान के वालिद को अदालत में बैठे एक इंतहाई अहम कॉल कोई मौसूल हुई है, जिसकी हम कुछ फर्दर वेरिफिकेशंस कर लें, जिसके लिए अदालत से आईजी साहब ने सदा की है कि वो एक बहुत मुमकिना तौर पर बहुत अच्छी खबर जो है वो अब रियल इन्फॉर्मेशन जिससे हम कहते हैं कि उनको भी वाज़े इतलात और वाज़े जो है वो ऐसे शवाहिद सामने आ गए जिससे अब हम तकरीबन एंड पे पहुंच गए हैं, जिसके लिए हमने अदालत से गुजारिश की कि 1 घंटे का टाइम दें जिसमें ये जो बातें इस वक्त कर रहे हैं हम इसकी तस्दीक कर सकें, इसकी वेरिफिकेशन कर सकें। यानी अब आपने गुफ्तगू ये सुन ली कि
یہ خود جو کہ گواہان اور بھی ہیں، اور میاں علی اشفاق خود جو کہ وکیل ہیں عمران ریاض صاحب کے، انہوں نے بھی کہا ہے کہ عمران ریاض کے والد کو ڈیورنگ دیٹ پروسیڈنگ جو ہے وہ ایک امپورٹنٹ کال آتی ہے۔ اب یہ امپورٹنٹ کال کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک تازہ ہوا کا جھونکا ہے اور عمران ریاض کی جو بازیابی ہے وہ بہت قریب ہے۔ تو یہاں تک آپ کو بات سمجھ میں آ گئی۔ اب دوستو آتے ہیں اپنے مین خبر کی جانب۔ دیکھیں میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں آپ کو نا ایک ہی ویڈیو میں، بجائے اس کے کہ مختلف ویڈیوز بناتا پھروں، میں ایک ہی ویڈیو میں آپ کو ایک طرح کی خبر جو ہے وہ تمام خبریں دے دوں۔ اچھا دوستو، اب یہ خبر ٹیلی ویژن پہ بریک ہو چکی ہے۔ یہ ایک ٹیلی ویژن پہ نہیں، مختلف ٹی وی چینلز پہ بریک ہوئی ہے ناظرین، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ گزشتہ 1.5 سال میں، یعنی 16 مہینوں کی ان کی گورنمنٹ تھی، 1.5 سال میں حکومت نے 9 ارب 60 کروڑ کے اشتہارات دیے۔ 9 ارب 60 کروڑ، تقریباً 10 ارب تو بن گیا نا۔ پرنٹ میڈیا کو 3 ارب 50 کروڑ روپے کے اشتہارات جاری کیے گئے۔ ڈیجیٹل میڈیا کو 1 ارب 23 کروڑ روپے کے اشتہارات جاری کیے گئے۔ الیکٹرانک میڈیا کو 4 ارب 79 کروڑ روپے کے اشتہارات جاری کیے گئے۔ بریکنگ نیوز جو ہے وہ دی جا رہی ہے، اور یہ بریفنگ سیکرٹری اطلاعات نے دی ہے، یعنی یہ کوئی ایسی نہیں کہ لیک خبر ہے، باقاعدہ سیکرٹری اطلاعات نے یہ بریفنگ دی ہے، یہ وہاں سے آفیشیل خبر ہے جس کو ٹی وی چینلز نے، میڈیا چینلز نے رپورٹ کیا ہے۔ یعنی یہ ہمیں یہ کہہ رہے تھے کہ آٹا سستا ہم نہیں دے سکتے، پیسے نہیں ہیں، ہم بجلی سستی نہیں دے سکتے، پیٹرول سستا نہیں دے سکتے۔ بندہ ان سے پوچھے یہ کام کرنے سے آپ کو آئی ایم ایف نہیں روکتی؟ یعنی عوامی ریلیف کا کوئی بھی کام ہوگا نا، اس پہ کہیں گے آئی ایم ایف منع کرتی ہے، آئی ایم ایف نے منع کیا۔ یہ کام کرنے سے آپ کو آئی ایم ایف نے منع نہیں کیا۔ خود کو مراد دینی ہو، اپنی تنخواہیں خود ہی قانون سازی کر کے بڑھوانی ہو، اپنے آپ کو مراد، فری پیٹرول دینا ہو، فری گاڑیاں دینی ہو، فری بجلی دینی ہو، اس سے آئی ایم ایف نہیں روکتی آپ کو۔ اگر وہی چیز عوام کو سستی دینی پڑ جائے تو کہتے ہیں جی آئی ایم ایف روکتی ہے۔ کیا سمجھ کیا رکھا ہے آپ نے عوام کو؟ یہ خبر جو ہے، اور یہ 13 جماعتیں شامل ہیں اس میں، کوئی ایک جماعت نہیں، 13 کی 13 جماعتیں، 13 جماعتی حکومت نے 16 ماہ میں میڈیا کو تقریباً 10 ارب کے اشتہارات جاری کیے۔ اچھا، یہ یہاں پہ بھی لکھا ہوا ہے، مشکل ترین معاشی حالات میں مریم اورنگزیب نے وزیر اطلاعات ہوتے ہوئے 16 ماہ میں میڈیا کو کتنا جناب 1000 کروڑ دیے۔ 1000 کروڑ جو ہے وہ بہت بڑی رقم ہوتی ہے بھائی جان، جو کہ بانٹی گئی، ایسے بندر بانٹ کی طرح بانٹی گئی۔ اب آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں ناظرین، ان کے سینے میں دل ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ یہ اہل دل لوگ ہیں؟ ان کے سینے میں آپ کا درد ہوگا ناظرین؟ یہ عمران افضل واجہ صاحب کو دوبارہ میں کوٹ کروں، ٹویٹر صارف ہیں، بڑے مزے کے ٹویٹ کرتے ہیں۔ انہوں نے ایک نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا ہے، گورنمنٹ آف پاکستان منسٹری آف انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ، ان کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ بھی انہوں نے نتھی کیا ہوا ہے اپنی پوسٹ کے ساتھ، اور لکھتے ہیں 16 مہینے میں اگر پی ڈی ایم حکومت نے صرف میڈیا کو 10 ارب روپے کھلائے ہیں تو اندازہ کر لیجئے مریم اورنگزیب، شہباز شریف کی جیب میں کتنا گیا ہوگا۔ یہ ان کا استدلال ہے۔ شاہزیب خانزادہ کا پھیپھڑوں کے زور پر سب سے اچھا دکھانا، جاوید چودھری کا نون لیگی مہمانوں سے 2 قدم آگے رہنا، منصور علی خان کا گھما پھرا کر ایسے سوال کرنا کہ حکومت اپنی صفائی میں بچکانہ کہانیاں سنائے، اور ایسے بے شمار میڈیا ہاؤسز جو پاکستان کو جنت نظیر اور اسحاق ڈار کو نیکی کا فرشتہ دکھاتے رہے، یعنی وہ میڈیا پہ چوٹ کر رہے ہیں کہ یہ سب کچھ جو سب اچھا ہے کہ گردان جو اینکر گردا رہے تھے، بار بار دہرا رہے تھے، اس کے پیچھے کوئی وجہ تھی، تو وہ وجہ جو ہے وہ اب جا کے کہیں سامنے آئی ہے۔ دوستو مزید ایسی اپڈیٹس کے لیے، ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کیجئے۔ مجھے دیجئے اجازت، اللہ نگہبان۔